अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मौजूदा दौर के अंदर टेक्नोलॉजी इंतहाई जिद्दत इख्तियार कर रही है। अब जब हम मौजूदा टेक्नोलॉजी की बात करते हैं तो जो सबसे पहला नाम हमारे जहन में आता है वो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अब ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है, क्या रोल प्ले कर रही है, इसकी कौन कौन सी ब्रांचेज़ हैं और इस वक्त मौजूदा कौन सी ऐसी ब्रांच है जो ज़्यादा पॉपुलर है, बिजनेसेस के लिए बड़ी डिमांड में है, फ्रीलांसर्स के लिए बड़ी डिमांड में है। तो इन सब चीज़ों को हम देखेंगे इस वीडियो में, ख़ासकर कि जो अभी ट्रेंड आ रहा है 2025 के अंदर, वो ट्रेंड क्या है। तो टेक्नोलॉजी की अगर हम बात करेंगे और 2025 की बात करेंगे तो ख़ासकर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पहला नंबर सिक्योर कर रही है। हर मैदान के अंदर, हर सेक्टर के अंदर, हर बिज़नेस के अंदर इम्प्लीमेंट हो सकती है। हर उस जगह पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इम्प्लीमेंट हो सकती है जिसका हम तसव्वुर कर सकते हैं। अब वो कैसे इम्प्लीमेंट होती है, क्या रोल प्ले करती है, वो एक अलहदा सिचुएशन है, वो एक अलहदा रोड मैप है जिसको हम देख सकते हैं, सीख सकते हैं और उस पे काम कर सकते हैं। और अभी के लिए जो हम बात कर रहे हैं वो है एआई एजेंट्स की। अब आप सोचेंगे कि ये एआई एजेंट्स क्या हैं, ये क्या रोल प्ले करते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में। तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि एआई एजेंट्स डाटा के ऊपर काम करते हैं। अब ये डाटा क्या है? फॉर एग्जांपल, एक रोड के ऊपर ट्रैफिक गुजरती है। हम अक्सर देखते हैं कि ई चालान हमारे घरों में आते हैं। तो अगर तो ये पीछे एआई एजेंट्स काम कर रहे हैं तो ये वेल एंड गुड, नहीं तो ये मैनुअल काम हो रहा होता है सारा। तो अब एआई एजेंट्स क्या है कि मिसाल के तौर पे मैं यहाँ पर बैठा हूँ, मैं चाहता हूँ कि मैं घर पर हूँ, मेरा यहाँ पे सारा काम हो जाए, ये वीडियोस भी बन जाएं, ये फ्रीलांसिंग भी हो जाए, इनकम भी आ रही हो, ये सब कुछ हो, तो मैं अपने डाटे के ऊपर एक रोबोट या एक सॉफ्टवेयर या एक एप्लीकेशन बिल्ड कर दूंगा जो कि मेरे काम सारे जिस तरह मैं अंजाम देता हूँ वो भी अंजाम देगा। तो ये एआई एजेंट्स हैं। इस चीज़ को आप लिख लें, इस चीज़ को आप ज़हन नशीन कर लें कि जो अगला दौर आएगा वो सारा एआई एजेंट्स का है। लोग डिजिटल होना चाह रहे हैं, अपने बिजनेस को डिजिटल करना चाह रहे हैं। इस वजह से एआई एजेंट्स का स्किल बहुत मैटर करता है मौजूदा टाइम के अंदर। अब हम बात करेंगे कि कौन कौन से एजेंट्स हैं, कौन कौन सी ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसको हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं अपने बिजनेसेस में। तो मैं यहाँ पर 7 किस्म की एआई एजेंट्स की बात करूँगा जिसमें से आप देख सकते हैं कि ये मुख्तलिफ सेक्टर्स के अंदर कैसे काम कर रहे हैं। और इन सब के लिए डाटा का होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास डाटा नहीं है तो आप एआई एजेंट्स को बिल्ड नहीं कर सकते, उसके ऊपर काम नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पर हम कुछ एआई एजेंट्स की बात करेंगे जिनको हम अपने बिजनेस के अंदर इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो एआई एजेंट मैं बताने जा रहा हूँ वो है रिएक्टिव एजेंट। अब ये रिएक्टिव एआई एजेंट्स क्या है? ये रद्द अमल देता है किसी भी चीज़ का। इसकी मैं एक मिसाल देता हूँ। आप अगर कहीं ऑनलाइन शॉपिंग कर रहे हों तो आप देखते हैं कि आपको वो रिकमेंड कर रहा होता है प्रोडक्ट्स। ये रिएक्टिव एआई एजेंट्स के थ्रू होता है। डाटा फराहम किया जाता है, सर्च हिस्ट्री फराहम की जाती है, इसके अलावा उसकी प्रोडक्ट की बाइंग हिस्ट्री, वो किस प्रोडक्ट को सर्च कर रहा है, वो एवरीथिंग प्रोवाइड की जाती है। और ये काम सारा ऑटोमेटिक हो रहा होता है, ये पीछे बिल्ड हुआ होता है सॉफ्टवेयर जो कि ये काम अंजाम दे रहा होता है। अब दूसरी किस्म एआई एजेंट्स की वो है लिमिटेड मेमोरी एआई एजेंट्स। ये एजेंट्स क्या कर रहे होते हैं? ये कुछ पुराने डाटा से भी सीखते हैं और नई चीज़ों को भी देख रहे होते हैं। मिसाल के तौर पे जब आप ड्राइवरलेस कार में बैठे हों
تو ڈرائیور لیس کار چل بھی رہی ہوتی ہے، آپ دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ ڈرائیو بھی کر رہی ہے، وہ چیزوں کو اینالائز بھی کر رہی ہے اور اپنے پرانے ڈیٹا سے بھی سیکھ رہی ہوتی ہے۔ تو یہاں پر کام آتی ہے ہماری لمیٹڈ میموری اے آئی ایجنٹس۔ تیسری قسم جو اے آئی ایجنٹس کی آتی ہے وہ ہے کانٹیکسٹ اویئر اے آئی ایجنٹس۔ اب یہ ایجنٹس کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ یہ اے آئی ایجنٹس ہسٹری کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ یہ اے آئی ایجنٹس ہماری تصاویر، آوازوں کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پہ میڈیکل انالیسس کے لیے ہم اس اے آئی ایجنٹ کا یوز کرتے ہیں۔ یہ اے آئی ایجنٹس ہماری مختلف رپورٹس کو دیکھتا ہے، مختلف ایکس ریز دیکھتا ہے اور پھر اس کے مطابق ڈائگنوز کرتا ہے ہمارے لیے ایک ٹریٹمنٹ کو۔ تو یہ جو اے آئی ایجنٹس ہیں یہ یوز ہوتے ہیں میڈیکل فیلڈ کے اندر۔ اب جو 4 نمبر پہ ہمارا اے آئی ایجنٹ ہے وہ ہے سوشل سیوی ایجنٹ۔ فار ایگزامپل، آپ کسٹمر سپورٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ ایک کال سنتے ہیں۔ اب یہ اے آئی ایجنٹ کیا کرتا ہے، اس کال کے لہجے کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کو رپلائی دے رہا ہوتا ہے، یعنی کہ یہ سائیکولوجی کو سمجھ رہا ہوتا ہے انسان کی کہ اگلے بندے کا پلان کیا ہے، وہ کس مائنڈ سیٹ میں بیٹھا ہوا ہے، وہ اداس ہے، وہ خوش ہے، وہ رونے لگا ہے، یا وہ کس طرح کی فیلنگ محسوس کر رہا ہے۔ یہ والے ایجنٹس اس کو محسوس کرتے ہوئے اپنا جواب دے رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ والے ایجنٹ ہمارے موسٹلی آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کسٹمر کے ساتھ ڈیلنگ میں کافی فائدہ مند ہوں گے۔ اب جو 5واں اے آئی ایجنٹ ہے جس کے بارے میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ ہے سیلف ریفلیکٹیو ایجنٹس۔ اب یہ سیلف ریفلیکٹیو ایجنٹس کیا کرتے ہیں، اپنا ہی انالیسس کر رہے ہوتے ہیں، اپنے اوپر ہی کام کر رہے ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پہ یہ کسی ایک ڈپارٹمنٹ میں کام کر رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ یہ چیزیں ہمارے سے غلط ہو رہی ہیں یا ان چیزوں کو درست کرنے کی ضرورت ہے، تو یہ خود ہی ان کو اینالائز کریں گے، ان کا سلوشن نکالیں گے اور ان کو ٹھیک کریں گے۔ اب جو 6 نمبر پہ اے آئی ایجنٹ آتے ہیں ہمارے وہ ہے جنرلائزڈ اے آئی ایجنٹس۔ آپ ان کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ موجودہ دور کے اے آئی ایجنٹس ہیں۔ یہ ہر کام کر سکتے ہیں، ہر فیلڈ میں کام کر سکتے ہیں، ہر ڈپارٹمنٹ کے اندر اپنا رول پلے کر سکتے ہیں۔ وہ ٹریول اینڈ ٹورزم ہے، وہ کسٹمر سروس ہے، وہ اے آئی ٹیکنالوجی کے اوپر کام ہے، وہ ہیلپر کا کام ہے، وہ مینوفیکچرنگ کا کام ہے۔ یہ اے آئی ایجنٹس ہر فیلڈ کے اندر جائیں گے اور اپنا ایک رول پلے کریں گے۔ سو یہ والے ایجنٹس جن کو ہم جنرلائزڈ اے آئی ایجنٹس کہتے ہیں، یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس دور کی ڈیمانڈ ہے۔ اب اس کے بعد جو 7 نمبر پہ فائنل ہمارے اے آئی ایجنٹس آتے ہیں وہ اس وقت آپ یوں سمجھ لیں کہ تصوراتی ایجنٹس ہیں، ان پہ کام ہو رہا ہے لیکن بہت جلد اس کو ریولوشنائز کر دیں گے ورلڈ کو۔ اسے کہتے ہیں ہم سپر انٹیلیجنٹ اے آئی ایجنٹس۔ یہ اے آئی ایجنٹس کا کیا کام ہے کہ یہ انسان کے دماغ سے بھی آگے جا کے کام کر سکتے ہیں، جو انسان کی ذہنی سوچ ہے اس سے بھی بالا تر ہو کے کام کریں گے۔ تو یہ 7 قسم کے اے آئی ایجنٹس ہیں جن کی ڈفرینٹ برانچز ہیں اور ہم ان کو ڈفرینٹ سیکٹرز میں یوز کر سکتے ہیں۔ آپ ان 7 اے آئی ایجنٹس میں سے کسی کو بھی ایز اے اسکل لے سکتے ہیں، اس پہ محنت کر کے اس کو ٹرین کر سکتے ہیں، ماڈل ٹرین کر سکتے ہیں تاکہ آپ ان کو سروس کے طور پہ دے سکیں۔ بزنسز کو یہ آئیڈیا ہونا چاہیے کہ ان ایجنٹس کے اندر کون سا ایسا ایجنٹ ہے جس کو وہ اپنے بزنس کے اندر یوز کر کے اپنے بزنس کے جو ٹاسک ہیں ان کو آٹومیٹک کر سکتے ہیں، ان کو سپیڈ اپ کر سکتے ہیں۔ تو یہ 7 اے آئی ایجنٹس تھے جن کو میں نے کوشش کی کہ میں مختصر طریقے میں اور ان کو سادہ الفاظ میں آپ کو سمجھا سکوں۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے ریلیٹڈ، جدید ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ اور اسی طرح کی سروسز اور سکل سے ریلیٹڈ معلومات کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔